बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने यूट्यूब चैनल रहीम न्यूज़ और फेसबुक पेज फॉरेस्ट न्यूज़ पे खुश आमदीद कहता हूँ। जैसा कि आपको पहले आपकी 4 किस्तें आपकी चल चुकी हैं। हमारे आज स्पेशल गेस्ट एक दिन फर्स्ट के साथ शेख अब्दुल क़य्यूम साहब, और अब ये कंक्लूडिंग सेशन होगा और इनको हम नए सवालों से हट के प्रेजेंट सर्कमस्टांसिस जो सिनेरियो चल रहा है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सर, लास्ट आप थक गए होंगे बट फिर भी आपसे लिबर्टी लेते हैं। सर, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जो इस वक्त ये हुआ कि आपने PFI की बड़ी अच्छी अच्छी बातें की, बहुत अच्छी। तो अनफॉर्चुनेटली वो PFI हमारे हाथ से चला गया, PFI प्रोवेंशलाइज्ड हो गया और वहाँ पे उन्होंने वो 2 साल की ट्रेनिंग, जैसे सर कपूर एकेडमी अभी तक 2 साल ही वो कराते हैं, ग्रेजुएशन ट्रेनिंग देते हैं, पर उनको दिमाग में कीड़ा आया, उन्होंने 4 साल की BSc कर दी, 2 साल की उनको एजुकेशन में पढ़ा और वो उन्होंने सेल्फ फिनांस करके वो ऑफिसर जो थी ना एक ट्रेनिंग, उसको इन्होंने तबाही के दाने पे ला। उस पर ये हुआ कि पंजाब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने एक अमेंडमेंट की कि आइंदा वो जो रिक्रूअल सब जो ACF आप आया करते थे या हम SDF हो, तो उनको मार्केट से पिक करेंगे जिन्होंने जो जहाँ से भी डिग्री ली हो, वेदर फ्रॉम बरानी कॉलेज और फैसलाबाद, उनको ला के फिर 6 महीने या 7 एकेडमी एक आपने अपनी लहदा बना ली है घोड़ा कली, तो वहाँ पे 6 महीने की ट्रेनिंग दे के उन मम्मी डैडी बच्चों को फील्ड में दे देंगे। इस बारे में क्या राय है सर आपकी? क्या वो जो 2 साल हम गुजारते थे वो ट्रेनिंग ही, पढ़ाई कम होती थी लेकिन बाय एसिमिनेशन अंदर हम जज़ब करते थे, फ्रस्ट्रेट बनते थे? इट्स हॉरिबल। मैं तो सुन के मान ये कब से हुआ? ये सर आप पहला बैच अब आया है, उन्होंने ये एक हमारे, मैं नाम नहीं लूँगा, उन्होंने अपना वो PFI पे उनका था वो पता नहीं उनका बुरा वक्त गुजरा, उन्होंने PFI को निकाल के पंजाब को एक्सक्लूड कर दिया, बाकी 3-4 सूबे वो PFI फॉलो कर रहे हैं, हम लोग निकल गए। फॉरेस्ट्री का आपका सिलेबस इतना कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस हुआ करता था, मेरे ख्याल है इतने सब्जेक्ट जो है किसी भी डिग्री के इतने सब्जेक्ट नहीं होते जितने कि आपके फॉरेस्ट्री के सब्जेक्ट होते थे। 34 सब्जेक्ट, हाँ, 38 सब्जेक्ट, मतलब मुझे तो हम शॉक टू हियर। और फिर ये कि ट्रेनिंग का सबसे बेस्ट पार्ट था कि जो फील्ड में जो विजिट्स करवाते थे ना, वो उसके बगैर तो फॉरेस्टर बन ही नहीं सकता। यानी सिर्फ किताबी मैं कहता हूँ कि जो हमारी PFI की ट्रेनिंग हुआ करती है कि उसके अंदर अगर मार्क्स देने हों तो 100 में से 80 मार्क्स तो मैं जो है फील्ड को दूंगा, बाकी 20 मार्क्स जो है बुकिश आपकी नॉलेज है। और अगर ये ऐसे 6 महीने वाले जो सिला कर रहे हैं तो ये कोई फॉरेस्टर तो नहीं होंगे, वो मम्मी डैडी फ्रस्ट्रेट होंगे सर। वो तो अनफॉर्चुनेटली मैंने से बड़े प्रोग्राम किए बट फील्ड ट्रेनिंग तो जो है वो बेहतरीन हिस्सा होता है फॉरेस्ट्री का। और जब तक वो जो मैराथन, जैसे आप कह रहे हैं मैराथन लगवा रहे हैं, और ये फील्ड के अंदर ही तो आदमी फिट करता था महसूस कि भाई ही इज ए फॉरेस्टर। अच्छा सर, फिर एक और चीज़ ख़त्म होगी ना, हम पूरे पाकिस्तान के साथ, हमारे बंगाली भी होते थे, पूरे पाकिस्तान बलूचिस्तान सब के साथ जो आपने बात किया है कि जाते हुए रास्ते में गाड़ी ख़राब हो गई है सिंध में, तो आप कहीं किसी DFO के पास चले जाएं तो वो दरवाज़ा खटकाएं। अच्छा, मैं अपनी मिसाल देता हूँ, मैं सर वहाँ पे पढ़ाता भी रहा हूँ, तो अभी भी जब सिंध वालों से, बलूचिस्तान वालों से, KP की या वहाँ पे आज़ाद कश्मीर वालों से बात, सर आप पढ़ाने आए थे, आप हमें काम बताएं। अब ये जो नए बच्चे, उनको क्या पता फॉरेस्ट सर्विस दूसरे सूबों की क्या है, तो क्या सर ये जुल्म नहीं हुआ? हॉरिबल, इसीलिए कहा था मैं सुनते ही इट्स बिग शेम। शेमफुल एक्ट था, शेमफुल एक्ट था, और मैं एग्री करता हूँ कि ये जिसने भी किया उसने हमारी फॉरेस्ट सर्विस को तबाह किया। चंद कॉलेजों के साथ मिल के उन्होंने ये हमारे साथ खुलवा दिया। ये तो कोई बेकार कोई डिस्ट्रक्टिव प्लान है किसी का कि फॉरेस्ट्री सर्विस को तबाह कर दिया जाए, मतलब दिस विल नो मोर बी फॉरेस्ट्री, खत्म होगी सर, फॉरेस्ट्री खत्म होगी अब। अच्छा, दूसरा सर, वर्किंग प्लान को कितनी अहमियत देते हैं आप सर? वर्किंग प्लान तो जनाब फॉरेस्ट को चलाने के लिए मेन पुर्जा है। विदाउट ए वर्किंग प्लान फॉरेस्ट अच्छा मैनेज ही नहीं होता। यू कांट मैनेज ए फॉरेस्ट एज प्रॉपरली एज विद द हेल्प ऑफ ए वर्किंग प्लान। और इसलिए वर्किंग प्लान की ट्रेनिंग जो है हमारे ट्रेनिंग का हिस्सा हुआ करता था, बड़ा इम्पोर्टेंट।
پتہ نہیں آج کل ہے نہیں ہے. سر میں آپ کو ایک دوسرا شوق برداشت کریں, ورکنگ پلان کا استعمال ختم کر دیا گیا. ریئلی سر, ورکنگ پلان جو چل بھی رہے ہیں 5 یا 6, جس میں 6 میرے لکھے ہوئے ہیں, 3 باسط صاحب کے لکھے ہوئے ہیں, ان کو انہوں نے ڈسبینڈ کیا ہوا ہے. اور اگر فرض کریں کمالیہ کہتا ہے کہ 300 ایکڑ پلانٹیشن ہونی چاہیے, وہاں پہ 2,500 ایکڑ پلانٹیشن لگائی, پانی کوئی نہیں, رقبے مار رہے ہیں اور کانا آگ لگ رہی ہے. اور پھر وہ کہتے ہیں نہیں وہ نیا دور آ گیا ہے. ہمارے وہ آئی جی صاحب بھی یہی فرماتے ہیں, وہ جو وہاں پہ تھے جنہوں نے پی ایف آئی کو ہاتھ سے بیچا, جنہوں نے, وہ بھی ورکنگ پلان کو انہوں نے ایسے اگنور کیا جیسے پتہ نہیں کہ ان سے کیا ہوا. ورکنگ پلان کے بغیر تو فارسٹ جو ہے نا, اٹ جسٹ کانٹ بی مینیج. اٹ اماؤنٹس ٹو ڈسٹرائنگ فارسٹ. دیر آر نو ورکنگ پلانس. تو سر اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ کوئی اسپیشی سارے انہوں نے یعنی کہ کھوتا گھوڑا, یعنی کہ ایک کی عمر 10 سال ہے, ایک کی 20 سال ہے, ایک کی 7 سال, ان کو مکس کر کے تو وداؤٹ اینی پلاننگ ایک موقع پہ کتنے لگ سکتا ہے وہ بھی نہیں دیکھا. مثلا ایک موقع کی کیپیسٹی ہے 10 کیوسک پانی اور وہاں پہ 800 ایکڑ لگ سکتا ہے, کیونکہ 80 کیوسک ایک ایکڑ, اور وہاں پہ انہوں نے 800 کی بجائے 2,000 ایکڑ لگا دیا. کیا سر وہ چلے گا؟ مینٹین ہی نہیں ہوگا. اچھا سر, تیسری خبر نیوز, ایک چیف صاحب نے سیکٹری صاحب سے آرڈر کروائے ہیں کہ کانا مسکٹ مت نکالیں, بایو ڈائیورسٹی ایکسپرٹ حضرتی لہٰذا فائر لائن بھی ایسا چھوڑی جائیں, اندر کانا بھی نہ چھوڑا جائے تاکہ ڈائیورسٹی کو نہ بچے. اب سر یہ اسٹوپڈ آرڈر, اس کا نتیجہ یہ ہوا سر کہ 450 ایکڑ کمالیہ کا ان کانے مسکٹ سے جا گیا, نہیں خراب جی. تو یہ کس کا آرڈر, فارسٹر کا آرڈر ہے کسی کے؟ فارسٹ والوں نے سیکٹری صاحب سے کروائے, سیکٹری نان ٹیکنیکل. اب سر اگر دیکھا جائے تو رسپانسبلٹی لائز آن دی فارسٹ سیکرٹری ہو ایشوڈ اے اسٹوپڈ آرڈر. بالکل ٹھیک ہے, اور وہ انہوں نے یہ آرڈر کیے. اب یہ کہ پورا اس وقت سر آگ لگنے کی وجہ, ہم کو عقل ہونی چاہیے کہ پلانٹیشن آر آرٹیفیشل پلانٹیشن, دیز آر ناٹ نیچرل فارسٹ. بایو ڈائیورسٹی لاگو نہیں ہوتی. اگر نیچرل فارسٹ میں آپ بایو ڈائیورسٹی کی بات کر بھی دیں تو اٹس اوکے, بٹ ناٹ ان آرٹیفیشل پلانٹیشن. تو سر یہ 3-4 چیزیں. اور آخری آپ نے سوال کہا تھا انسپیکشن نوٹ, اور سر جب میڈیکلی ابھی ہماری جو اکیڈمی بنی ہے اس میں کورسز کروانے گئے, 90% آفیسر پہاڑ ہی نہیں چڑھ سکے. اچھا, ایز اے ڈی ایف او, ایز اے کنزرویٹر. تو آپ کہتے ہیں فیلڈ میں جا کے انسپیکشن نوٹ, ابھی ایک چیف صاحب نے انسپیکشن نوٹ لکھا, وہ گئے بھی نہیں میرے حساب سے, میں نے کبھی ان کی تصویر میں دیکھی, لکھا ہے کہ ڈی ایف او چانگا مانگا فیل ٹو پرووائڈ دی ریکارڈ. اب سر ایک چیف کنزرویٹر شوئنگ ہیلپ لیسنیس, کہ از اٹ پاسبل کہ ڈی ایف او ول ناٹ پرووائڈ دی ریکارڈ؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. سوال تو نہیں, تو اٹس اے ریفلیکشن آن دی چیف کنزرویٹر فارسٹ. سر مزید اس پہ 4 شاکنگ پوائنٹ آپ کو آخر میں دیے ہیں. تو ویری سیڈ, بات سن کے افسوس ہی ہوا. تو اچھا, چوتھا سر کہ نہ بچوں کو باہر بھیجا جا رہا ہے, نہ ٹریننگ, ایک ہی بندہ ٹریننگ لے رہا ہے, ایک ہی بندہ باہر جاتا ہے, تو نہ ان کی سر گرومنگ ہو رہی ہے, نہ آفیسرس کو. آپ لوگوں کو سر روٹیٹ کرتے تھے, باہر بھی بھیجتے تھے, آپ لوگوں کو کبھی ڈی ایف او ڈی لگا دیا, کبھی فیلڈ میں لگا دیا, تو جو اب جہاں بیٹھا ہے وہیں بیٹھا ہے, تو اس سے بھی ایک کئی سال. ہاں سر, وہ جائیدادیں بن گئی ان کی ادھر ہی, دے بلڈ دیئر کیسلز ان ایٹ دیئر پلیسز. پہاڑی علاقے کا بندہ پہاڑی علاقے میں, ساؤتھ کا بندہ ساؤتھ میں, لاہور. یہ تو پھر اس کی وہ جو ہماری جو ہے لیک آف گورننس, جو ہماری اوور آل جو سچویشن ہے اسی کی ریفلیکشن ہے. جی سر, تھینک یو ویری مچ, اور باسط صاحب کا بھی شکریہ. میں آخر پہ کنکلوڈ کرا, یہ آخری جو پروگرام تھا یہ میں بتانا چاہ رہا تھا کہ اب جب شیخ صاحب کے تاثرات آپ نے سنے کہ اب جو فرسٹری کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے, تو ہی از اسٹل انڈر شاک. اور ہم لوگ تو کیونکہ برج ہے, میں اور باسط صاحب جب بیج ہے وہ اٹس اے برج بٹوین اولڈ فرسٹرز اینڈ نیو فرسٹرز. تو اس کو دیکھیے گا, ان کی باتیں سنیے گا. یہ ایک گائیڈ لائن ہے نئے لوگوں کے, نئے فرسٹرز کے, خاص طور پہ وہ 6 مہینے والے ممی ڈیڈی بچے کا اللہ کرے ان کی ٹریننگ اچھی ہو جائے وہاں پہ گھوڑا گلی میں, اور وہ آگے انہوں نے سنبھالنا ہے جن کی ٹانگوں میں جان نہیں ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. آخر پہ شیخ صاحب کا, باسط صاحب کا بہت شکریہ, اور اگلا کوئی پروگرام کریں گے کہ کسی اور فرسٹر کے ساتھ,
اور ان کے کمنٹس بھی سنیں. Thank you very much. اللہ, تھینک یو سر, بہت شکریہ سر آپ کا. No, I feel honored.